मैंने अपने लिए छोटा-सा कहा था जी आई एम डन विथ माय शायरी बस। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। वेलकम टू द न्यू व्लॉग। आप भी कह रहे होंगे कि बाजी पता नहीं कहाँ गुम हो गई है, बाजी कहीं लॉस्ट ही हो गई है। तो मैं कहीं भी लॉस्ट नहीं हुई थी। मेरे पास बहुत ज़्यादा सरप्राइजेज़ हैं आपको बताने के लिए, इतनी ज़्यादा बातें हैं आपके साथ करने के लिए, जो मेरे ख़्याल में तो 1-2 व्लॉग में ना पूरी नहीं होंगी। तो मैं ऐसा-ऐसा आपको सब कुछ बताऊँगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना मैं अब फ्री हो चुकी हूँ और माशाल्लाह बहुत अच्छा मेरा टाइम गुज़रा है। और मैं आपको बताती हूँ कि मेरे ये जो दिन है, जो जिन दिनों में मैंने जो है ना आपके साथ कोई कांटेक्ट नहीं रखा, कोई मेरी आपको अपडेट नहीं मिली, वो इसलिए कि मैं बिज़ी थी। मेरे जो है भाई की शादी थी अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान से पहले। तो जो है ना वो शादी की तैयारियों में सब कुछ में मैं इतनी ज़्यादा बिज़ी थी, मैंने व्लॉग भी नहीं बना सकती थी और एक अगर कोशिश भी करती तो फिर भी नहीं, क्योंकि फैमिली जो होती है वो सबसे पहले होती है। और इन दिनों मेरी सारी फैमिली इकट्ठी थी। माशाल्लाह से हम 6 बहनें और मेरा एक भाई है, तो एक भाई की जब शादी हो तो सारी फैमिली जो है इकट्ठी हुई होती है। तो हम सारी बहनें थी और गेस्ट भी आ गए थे, मेरे मामू भी आए हुए थे अब्रॉड से। तो इसलिए जो है ना शादी की तैयारियों में सारे बिज़ी थे और मैं भी बिज़ी थी। और फिर जो है ना मुझे टाइम भी नहीं मिलता था व्लॉगिंग के लिए। और साथ जो है ना फिर मैं इसलिए भी नहीं बनाती थी व्लॉग के, मेरी वजह से किसी की प्राइवेसी जो है ना वो रिवील ना हो जाए। एक्साइटमेंट में ना मेरे मुंह से वो अल्फाज ही नहीं निकल रही। और वैसे भी इतने दिनों बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ, तो मुझे लगता है कि थोड़ी थोड़ी ना भूल गई हूँ, मतलब कि कैसे वॉइस ओवर करना है सब कुछ एंड ऑल दिस। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना सब कुछ फिर से सीख लेंगे। तो जो है ना बस शादी की तैयारियों में बिज़ी थे, तो इसलिए मैंने व्लॉग नहीं बनाए कि अगर मैं शादी की मतलब व्लॉग बनाऊँ, क्योंकि मैं व्लॉग में किसी को लेके नहीं आती, ना मैं अपना चेहरा दिखाती हूँ, ना मैं किसी का चेहरा दिखाती हूँ, ठीक है ना। मैं बस जो है ना मतलब हिडन फेस व्लॉगिंग करती हूँ और जो कुछ कर रही होती हूँ वो दिखाती हूँ और जो कुछ हो रहा होता है वो दिखाती हूँ। और बिना किसी का फेस दिखाए, तो ऐसी सिचुएशन में ना जब सारे इकट्ठे हों और ऐसे काम हों, तो क्योंकि अगर मैं व्लॉग बनाती तो जल्दी जल्दी में बनाने थे, तो फिर किसी का भी फेस थोड़ा सा भी आ जाए तो फिर जो है ना वो मुझे खुद पर्सनली अच्छा नहीं लगेगा। और मैं क्यों किसी की प्राइवेसी जो है ना वो ख़राब करूँ। तो इसलिए मैंने व्लॉगिंग ही नहीं की और मैंने जो ये सारा टाइम है ना ये मैंने इंजॉय किया। मैंने देखा है लोग अपनी शादियों उनकी अपनी शादियाँ हो रही होती हैं और उनको व्लॉग्स की पड़ी होती है, बट मैं उनकी तरह नहीं हूँ। मैं जो है ना टाइम को एंजॉय करने वाली लड़की हूँ। और जो है ना बस मैंने अपना मेरे जो भाई की शादी है वो फुल ऑन एंजॉय करनी थी, फुल ऑन एंजॉय की है और बहुत मज़ा किया, बहुत हल्ला गुल्ला हुआ, इतना मज़ा आया ना। मैं कहती हूँ ये जो टाइम है, ये जो दिन है, ये इतने खूबसूरत, इतना खूबसूरत है ना कि बस मैं अल्फाज में बयान ही नहीं कर सकती। माशाल्लाह अल्लाह का करोड़ बार शुक्र है कि सब कुछ खैर खैरियत से हो गया। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ के लिए अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र है। तो सब कुछ अच्छे से हो गया। तो यही अपडेट मुझे आपको देनी थी। और जो है ना क्योंकि फिर मामू भी पाकिस्तान आए हुए थे, शादी के बाद भी जो है ना घर में फिर दूसरी साइड पे ना मामू ने हवेली वाली साइड पे कुछ मिस्त्री वगैरह लगा लिए थे, कंस्ट्रक्शन हो रही थी। तो फिर जो है ना मेरा रोज़ा भी होता था और लेकिन फिर भी मिस्त्रियों का ना खाना देना होता था, क्योंकि मज़दूर जो होते हैं उनका रोज़ा नहीं होता था। तो इसलिए जो है उनको खाना भी देना होता था। तो जो है ना मैं प्रॉपर व्लॉग फिर भी नहीं बना सकी। अभी सबकी फ़्लाइट्स जो है ना आहिस्ता-आहिस्ता वापस जा रही हैं, जो अब्रॉड से आए थे वो कुछ चले गए हैं, कुछ जा रहे हैं। तो आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना सब अपने घरों में जा रहे हैं, जहाँ जहाँ पर जो सेटल हैं। तो इसलिए जो है ना अब मैं भी फाइनली थोड़ा बहुत फ्री हो चुकी हूँ, क्योंकि अब जो है ना मिस्त्री भी तकरीबन ख़त्म ही हो गए हैं, जो है ना आज 1-2 दिन में ख़त्म हो जाएँगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना व्लॉग शुरू करूँ। तो ये जो शाम का टाइम है, तो मैं अपने लिए बना रही थी जी अफ्तारी। और अफ्तारी में मैंने बनाई है फ्रूट चाट। और मैंने सोचा कि आपके साथ ना अपनी इफ्तार रूटीन भी शेयर करूं। फ्रूट चाट तो रेसिपी आपने देख ही ली होगी बातों बातों में। और यहाँ पर जो है ना ड्रिंक बनाने का मेरे पास टाइम नहीं था, क्योंकि इफ्तार जो है ना बहुत मतलब करीब थी। तो मैंने सोचा कि बस जूस मिक्स कर लेती हूँ और इसी से आज ना इफ्तार कर लूँगी। आज फ़र्स्ट टाइम जो है ना मैं कुछ मीठा पी रही हूँ, क्योंकि मैं पहले सादे पानी से रोज़े इफ्तार करती हूँ। आज मुझे ऐसे ना प्यास लगी हुई थी काम कर कर के, क्योंकि मिस्त्रियों का भी खाना बनाना होता है और घर के भी सारे सफाइयाँ वगैरह करनी होती हैं। तो इसलिए जो है ना अब स्टिचिंग भी करूँगी और जो है ना रमज़ान के मज़े मज़े के व्लॉग्स भी, रेसिपियाँ भी आपके साथ जो मैं बनाऊँगी वो शेयर करूँगी। ठीक है। और जो है ना मेरे पास और भी गुड न्यूज़ है आपको देने के लिए, वो भी मैं आपके साथ इसी व्लॉग में शेयर करती हूँ।
کہ مجھے جو ہے نا کیا سرپرائز ملا ہے. ویسے تو آپ کو تھمبنیل سے آئیڈیا ہو ہی گیا ہوگا، لیکن میں ابھی جو ہے نا تھوڑی بہت تیاری کر لوں افطار کی. یہاں پر جو ہے میں چھوٹی چھوٹی سموسیاں، اچھا یہ جو ہے نا میں KNN کی لے کے آئی تھی. میں نے سوچا کہ کہاں اتنا وقت میں لگی رہوں، کیونکہ مستری بھی تھے تو اتنا ٹائم نہیں تھا اپنے لیے کچھ بھی رمضان پریپ کرنے کی. تو اس لیے جو ہے نا میں نے جو ہے یہ مطلب چھوٹی چھوٹی سموسیوں کا ایک ڈبہ ملتا ہے وہ لے آئی تھی KNN کا. میں نے سوچا کہ اسی سے اپنی کریونگ پوری کر لوں گی، اور ویسے بھی اتنی زیادہ ڈیپ فرائی چیزیں جو آتی ہیں وہ مجھے سوٹ ہی نہیں کرتی. تو اس لیے جو ہے نا میں نے تھوڑے سے کہا کہ کبھی کبھار بنانے ہوتے ہیں تو کیوں نہ یہی لے لوں. تو سموسہ پٹی سے پھر بہت زیادہ بنانے پڑیں گے. تو ابھی ہو گیا ہے جی افطار کا ٹائم، تو میں یہ ساری چیزیں جو ہے نا رکھ لیتی ہوں. اچھا میں نا زیادہ اہتمام نہیں کرتی کیونکہ میرا روزہ ہوتا ہے. نانی اماں ہارٹ پیشنٹ ہیں تو وہ ان کے لیے روزہ رکھنا نا، کیونکہ کبھی ان کا BP ہائی ہو جاتا ہے، کبھی ایک دم سے لو ہو جاتا ہے. بزرگ ہیں تو ان کے لیے روزہ رکھنا جو ہے نا وہ مطلب مشکل ہے. تو اس لیے میں ان کو نہیں جگاتی روزہ رکھنے کے لیے. تو میری جو افطار روٹین ہے، کیونکہ میں اکیلی ہوتی ہوں تو بالکل سمپل ہے، لیکن ظاہر ہے میرے ساتھ میری نانی بھی افطار کریں گے تو اس لیے بس یہی چیزیں کھا کے نا میں فل ہو جاتی ہوں. اور جو ہے نا بعد میں کھانا کھانے کی بھی گنجائش نہیں ہوتی تھی. پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، افطار کے بعد بالکل ہی روٹی سالن پہ دل نہیں کرتا. انہی سے جو ہے نا میں رج پوج جاتی ہوں. تو بس افطاری کا ٹائم ہو گیا ہے اور میں اپنے فروٹ چاٹ جو ہے نا وہ ٹرائی کرتی ہوں. اور آپ نے ریسپی تو ویسے دیکھ ہی لی ہے، جو چیزیں میں نے ڈالی ہیں بس اندازے سے ہی ڈالی ہیں، تو آپ لوگ ضرور ٹرائی کریے گا. تو فائنلی یہ جی مجھے ملا ہے iPhone 16 Pro Max. اچھا جب ماموں آئے نا بھائی کی شادی کے لیے، تو ماموں آئے بیگ وغیرہ کیونکہ وہ نہیں کھولتے، مجھے کہتے تم کھولو، تو میں کھول رہی تھی اور اندر سے نا iPhone 15 Pro Max نکلا تھا. وہ 15 Pro Max تھا تو مجھے نا وہ ماموں نے گفٹ کر دیا. تو میں نے سوچا کہ ماموں کے پاس 16 Pro Max ہے اور یہ 15 Pro Max ہے. جب ماموں کو پتہ چلا نا کہ اس نے PTA ٹیکس بھی دینا ہے، تو پھر ماموں کہتے ہیں تم میرے والا 16 Pro Max لے لو اور 15 Pro Max مجھے دے دو، میں واپس جا کے اپ گریڈ کر لوں گا. اور جو ہے نا تم نے PTA ٹیکس بھی دینا ہے تو تمہارا فون پھر 2-4 سال چل تو جائے نا، تمہیں اپڈیٹ نہ کرنا پڑے جلدی جلدی. تو میں نے سوچا کہ صفیہ کیا بات ہے. تو پھر جو ہے نا میں نے 1 منٹ کا بھی ٹائم نہیں لگایا، میں نے فوراً سے ہاں کر دیا، ہاں اوکے ماموں ڈن ڈن. اور ایپل واچ بھی انہوں نے مجھے گفٹ کی ہے. تو بہت زیادہ شکریہ ماموں کا. اور جو ہے نا اب میری تو اچھی بھلی موجیں لگ گئی ہیں. اب اسی سے میں مزے مزے کے ولاگز بناؤں گی، ریسپیاں بھی بناؤں گی. رمضان کے سارے ولاگز آپ کے ساتھ آئندہ رمضان کے بعد بھی شیئر کروں گی. تو آپ لوگ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اچھا اس سے پہلے میرے پاس یہ iPhone 12 Pro Max تھا جس سے میں ولاگز بناتی تھی. یہ میرے پاس مطلب 4-5 سال ہو گئے ہیں، 4 کو سال میرے پاس تھا. تو اسی سے میں اپنے ولاگز وغیرہ بناتی تھی. لیکن اب جو ہے نا یہ ہو گیا ہے میرے پاس ایکسٹرا، تو یہ جو ہے نا میں اپنی چھوٹی سسٹر کو دے دوں گی. 4 سال پہلے میں نے اس کا PTA ٹیکس جو ہے نا 54,000 دیا تھا، لیکن اب والے کا 2.25 لاکھ ٹیکس دینا پڑنا. سلا یہ دکھ کا ختم نہیں ہوتا بے. السلام علیکم. ابھی سحری کرنے کے لیے میں اٹھی ہوں. یہاں پر میں بنا رہی ہوں اپنی سحری، اور باہر جو ہے نا بارش لگی ہوئی ہے. باہر اندھیرا ہے، ابھی نظر نہیں آئے گی. میں نے اپنے لیے چھوٹا سا پراٹھا بنایا اور ساتھ چائے بنائی ہے. بس سحری کے لیے میں نے بالکل چھوٹو سا پراٹھا بنایا اپنے لیے، کیونکہ جو ہے نا میں نے رات کو تھوڑا لیٹ فروٹ چاٹ پڑی ہوئی تھی وہ کھا لی تھی، تو اس لیے ابھی اتنی بھوک ہی نہیں ہے. اور ویسے بھی پتہ نہیں، پہلے تو میرے ساتھ اینڈ والے روزوں میں ہوتا تھا کہ مجھے بھوک جو ہے نا وہ میری کم ہو جاتی تھی، لیکن اس دفعہ تو پہلے عشرے میں، آج 11واں روزہ ہے، تو پہلے عشرے میں ہی تقریباً میرے ساتھ ایسا ہونا شروع ہو گیا. ساتھ بن رہی ہے جی ہماری چائے. چائے تو لازمی ہے. یہ سحری کے ساتھ پیتی ہوں، اور یہ جو ہے نا کھانا کھانے کے نا بعد پیوں گی. یہ گرم رہے اس لیے اس کو رکھ دیتے ہیں جی اس میں. یہ نیا مگ ہے، یہ میرے ماموں باہر سے لے کے آئے ہیں. اب جلدی سے میں کھانا کھا لیتی ہوں کیونکہ سحری کا ٹائم جو ہے نا وہ تقریباً 25 منٹ رہ گیا، تو آرام آرام سے کھا لیتے ہیں. جی آئی ایم ڈن ود مائی سحری. بس چائے جو ہے نا وہ رہ گیا ہے، تو چائے روم میں جا کے پیتے ہیں. اور ساتھ جو ہے نا میں پہلے دانت برش کر لیتی ہوں.
بس یہی تھا میرا آج کا ولاگ. تو میں آپ کے ساتھ ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے میرے نئے ولاگز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل بٹن پریس کر دیں. اس سے آپ کو میرے ہر آنے والے نئے ولاگ کا نوٹیفیکیشن جو ہے نا وہ مل جائے گا. تو ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ جی. بائے بائے.